مجھے اس لیے بھی پسند ہے کہ اس سال IAS کے ٹاپ 10 میں ایک بچہ کشمیر کا رہتا ہے. سنگینوں کے سائے میں پل رہی جوانیاں بھی جب IAS کا ایگزام ٹاپ کریں تو آپ کو کشمیر سے پیار کرنے پہ مجبور ہونا ہی پڑے گا، بھلے ہی کیسی تصویر بنائی جائے. میں ایک نظم سناتا ہوں صاحب. کبھی کبھی مجھے لگتا ہے سیاست، پولیٹیکل ایجنڈے، کشمیر کی نیتی، اس سب کے بیچ میں ایک چیز مرتی جا رہی جسے کشمیریت کہتے ہیں. یہ نظم مجھے بہت پیاری ہے، میرے دل کے بہت قریب ہے. عموماً مشاعروں میں نہیں پڑھتا، لیکن آپ موجود ہیں اس لیے میں یہ نظم سنانا چاہ رہا ہوں آپ کی عدالت میں. کشمیر اگر بولے تو وہ کیسے بولے گا؟ پڑھتا ہوں صاحب. نہ بزرگوں کے خوابوں کی تعبیر ہوں، نہ میں جنت سی اب کوئی تصویر ہوں. نہ بزرگوں کے خوابوں کی تعبیر ہوں، نہ میں جنت سی اب کوئی تصویر ہوں. جس کو مل کر کے صدیوں سے لوٹا گیا، جس کو مل کر کے صدیوں سے لوٹا گیا، میں وہ اجڑی ہوئی ایک جاگیر ہوں. ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں. پہلا بند پڑھتا ہوں کہ یہ ہوا ہے سیاست کی ایک چوک سے، میرے بچے بلکھتے رہے بھوک سے، میرے بچے بلکھتے رہے بھوک سے. یہ ہوا ہے سیاست کی ایک چوک سے، روٹیاں مانگنے پر ملی گولیاں، روٹیاں مانگنے پر ملی گولیاں. چپ کرایا گیا ان کو بندوق سے، چپ کرایا گیا ان کو بندوق سے. نہ کہانی ہوں نہ کوئی قصہ ہوں میں، کشمیر کی سچائی اور کشمیر کا درد. اگلا ایک مصرع گواہی ہے اس بات کی کہ نہ کہانی ہوں نہ کوئی قصہ ہوں میں، نہ کہانی ہوں نہ کوئی قصہ ہوں میں. میرے بھارت تیرا ایک حصہ ہوں میں، میرے بھارت تیرا ایک حصہ ہوں میں. جس کو گایا نہیں جا سکا آج تک، تمام کہانیاں چینلز سناتے ہیں لیکن مجھے لگتا ہے شاید کشمیر کی زبان کبھی نہیں سنی گئی. میں پڑھتا ہوں صاحب. میرے بھارت تیرا ایک حصہ ہوں میں، جس کو گایا نہیں جا سکا آج تک. ایسی ایک ٹیس ہوں، ایسی ایک پیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں. آخری بند پڑھ کے آپ سے وداع لیتا ہوں کہ یوں میرے حوصلے آزمائے گئے، میری سانسوں پہ پہرے بٹھائے گئے، میری سانسوں پہ پہرے بٹھائے گئے. پورے بھارت میں کچھ بھی کہیں بھی ہوا، میرے معصوم
बच्चे उठाए गए, मेरे मासूम बच्चे उठाए गए, यूं जड़ मेरे सारे घरों दे गए, यूं जड़ मेरे सारे घरों दे गए, मेरे जज्बात बूटों से रौंदे गए, मेरे जज्बात बूटों से रौंदे गए, जिसका हर लफ्ज आंसू से लिखा गया, खून में डूबी हुई ऐसी तहरीर हूँ, हाँ मैं कश्मीर हूँ, हाँ मैं कश्मीर हूँ, हाँ मैं कश्मीर हूँ, हाँ मैं कश्मीर हूँ। बेंगलोर वालों, जाते जाते इतना कह के जा रहा हूँ कि चाक दामन रफू करके लिखता हूँ मैं। कभी कभी 4-4, 5-5 दिन मुशायरों के बाद घर जाता हूँ तो अम्मी कहती हैं कि कहाँ से समेटते हो इतना दर्द। मेरे दोस्त कहते हैं इमरान कहाँ से गा लेते हो इस दर्द को। मैं बता के जाता हूँ साहब कि चाक दामन रफू करके लिखता हूँ मैं, जख्म से गुफ्तगू करके लिखता हूँ मैं, जख्म से गुफ्तगू करके लिखता हूँ मैं, दर्द गाने को भी हौसला चाहिए, दर्द गाने को भी हौसला चाहिए, आंसुओं से वजू करके लिखता हूँ मैं, आंसुओं से वजू करके लिखता हूँ मैं, अपनी सांसों में आबाद रखना मुझे। बस इतना कह के जाता हूँ, कोई बड़ी ख्वाहिश नहीं, कोई आपसे कुछ नहीं मांगता, बस इतना कह के जाता हूँ कि सियासी मसलों से हर चीज का हल नहीं निकलता है। मेरे सामने बैठे हुए लोगों, हर चीज का हल सियासी मसलों से नहीं निकलता है। अगर अपने मसलों का हल चाहते हो तो अपने बच्चों को पढ़ाओ, और पढ़ाने के साथ साथ इस बात का अहद करके जाओ कि पढ़ा तो रहे हो आप, लेकिन डॉक्टर बनाओगे तो वो आपके काम आएगा, पैसा कमाएगा, परिवार के लिए पैसा कमाएगा। इंजीनियर बना दोगे, हो सकता है करोड़पति अरबपति बन जाए, तुम्हारा फायदा करेगा, तुम्हारे रिश्तेदारों का फायदा करेगा। लेकिन अगर नस्लों का फायदा करना चाहते हो, अगर समाज को, अपने समाज को जुल्म से बचाना चाहते हो, तो अपने बच्चों को आईएएस बनाओ, आईपीएस बनाओ, इसके अलावा कोई चारा नहीं है। ब्यूरोक्रेसी का हिस्सा बनो। एक सिपाही थाने में तुम्हारे नाम कहा जाता है तो थाने का निजाम बदल जाता है। तसव्वुर करो तुम जिले में कलेक्टर बन के बैठोगे, तुम जिले में सुपरिंटेंडेंट, आप पुलिस बन के बैठोगे तो इंशाल्लाह निजाम बदलेगा। आपको मुबारकबाद की आजादी के बाद पहली बार सिविल सर्विसेज में इस बार 50 बच्चों ने क्वालिफाई किया है आपके। ये बहुत बड़ा आंकड़ा है, इस आंकड़े को और बढ़ाने की जरूरत है। मैं बस इतना कह के जा रहा हूं कि अपनी सांसों में आबाद रखना मुझे, अपनी सांसों में आबाद रखना मुझे, मैं रहूं ना रहूं याद रखना मुझे,